नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तहज़ीब टीवी का प्रोग्राम क्लास रूम और मैं आपका मेज़बान प्रोफेसर उज़ैर अहमद मदनी। आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं, जी हाँ, आज हमारा जिस किताब पर से हमने ये मौजू लिया है वो है गुलज़ार उर्दू 11वीं जमात के लिए और इंटरमीडिएट बोर्ड कराची की। तो इसे ज़रा गौर से सुनिए, ख़ास तौर से इसलिए भी कि इंटरमीडिएट के जो ज़मीनी इम्तहानात हैं कराची बोर्ड के वो शुरू हो रहे हैं, तो अगर किसी बच्चे को इसकी ज़रूरत है तो ख़ास तौर से सुन ले। ये बड़ी अहम नज़्म है और नज़्म है जी हाँ, चुप की दाद। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़्म है और मौलाना हाली जो है वो पहले कौमी शायर हैं। कौमी शायर इस लिहाज से कि जब हम देखते हैं कि कौम की इस्लाह का अगर बीड़ा उठाया सर सैयद अहमद ख़ान ने नस्र में, तो उनके सिलसिले को नज़्म में अगर बढ़ाने वाली कोई अव्वलीन शख्सियत है तो वो मौलाना हाली हैं। मौलाना हाली ने ना सिर्फ कौम की इस्लाह की बात की बल्कि ख़ुद उन्होंने शायरी की इस्लाह की भी बात की। और इसीलिए हम ये देखते हैं कि उन्होंने जो जब उन्होंने अपना मजमू कलाम छापा तो उससे कबल उन्होंने अपनी किताब में शायरी पर जो गुफ्तगू की, जो मुक़दमा लिखा, तो मुक़दमा इस कदर पुरअसर था और इतना ज़्यादा लॉजिकल था या इतना मंतकी था, और जिस तरीके से उसमें शायरी के असरार और रुमूज़ पर गुफ्तगू की गई, शायरी के अंदाज़ पर गुफ्तगू की गई, शायरी कैसी होनी चाहिए, क्या नहीं होनी चाहिए, उसमें अल्फाज का क्या चुनाव होना चाहिए, ख़यालात के तसलसल की क्या अहमियत है। तो जब उन्होंने इस पर बात की तो फिर उससे मुक़दमे शेर व शायरी को बाद में शायद उनके कलाम से भी ज़्यादा पजीराई इसलिए हासिल हुई कि उसी मुक़दमे शेर व शायरी ने उन्हें उर्दू का पहला नक्काद करार दे दिया। यानी उनके में जिस तरीके से तनकीदी पहलू से शायरी का जायज़ा लिया गया था, उसने उन्हें जो है उर्दू का पहला नक्काद बना दिया। मौलाना हाली की नज़्म है चुप की दाद। और जब हम दाद की बात करते हैं तो दाद का मतलब होता है किसी बात पर तारीफ़ करना और चुप का मतलब है खामोशी से। अब हम जब चुप की दाद की बात करते हैं तो हम माशरे के जिस तबके की बात कर रहे हैं, वो तबका है ख़वातीन। जब हम ख़वातीन की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि मर्द जो है बड़े तमग़े हासिल करते हैं और बड़े मनासिब उनके यानी मनसब हासिल करते हैं, बड़ा उनका नाम होता है, बड़ी कामयाबियाँ होती हैं। लेकिन उनकी कामयाबियों, उनके मनसब, उनके तमग़ों, उनके ओहदों के पीछे अगर हम देखें तो एक और शख्सियत होती है या कई शख्सियात होती हैं। ख़ास तौर से सबसे पहले मरहले पे एक बच्चा जब इस दुनिया में आता है तो उसकी शख्सियत की तामीर में, उसकी शख्सियत की जो है वो जैसे कहते हैं कि बेहतरी में जो शख्सियत सबसे ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है वो उसकी माँ है। और इसीलिए हम कहते हैं कि दुनिया भर में जो है वो बोली को माँ की बोली यानी मदर टंग करार दिया जाता है कि बच्चा सीखता है, बोलना सीखता ही है माँ से। तो एक तो इब्तिदा वहीं से होती है कि खामोशी से माँ जो है अपनी औलाद की तरबियत करती है, किसी किस्म की जो है वो सताइश और सिले की तमन्ना किए बग़ैर। बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता जाता है माँ की मोहब्बत का अंदाज़ तो तब्दील नहीं होता, लेकिन वक्त के तकाज़े के लिहाज से वो अपने बच्चे के लिए जो है वह तरजीहात बदलती चली जाती है। फिर उसकी जो है वो जब माँ उम्र की के सबब जो है वो बहुत कुछ उसके लिए मुमकिन नहीं रहता, मुश्किल हो जाता है, तो उसकी अपनी बहनें जो हैं उसका ख़याल रखती हैं। और इस तरह ख़याल रखती हैं कि जी उसके लिए माँ तो खैर खाना पकाना और चूल्हा बर्तन ये सारा काम करती ही है, और बहनें जो हैं उसका ख़याल रखती हैं, उसके कपड़ों का, उसके खाने का। ठीक, तो यहाँ पहले ये दो मरहलों पे हम बात कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद जब इससे आगे बढ़ता है तो शादी हो जाती है, उसकी बीवी जो है उसकी शरीक हयात उसका ख़याल रखती है। और इनमें से कोई इन तमाम जिन शख्सियात की मैंने बात की कि उसकी माँ, उसकी बहन, उसकी बीवी और इन तमाम शख्सियात में किसी का ये मामला नहीं होता है कि जी उन्हें कोई सताइश की तमन्ना हो, उनका कहीं जो है ज़िक्र हो, किसी जगह उनको उनके बारे में बात की जाए कि जी वो यूँ कर रहे हैं। यानी मर्दों को तो जो है कहीं ना कहीं कोई मनसब, कहीं कोई तमगा, कहीं कोई शील्ड, कहीं कोई जो है एजाज़, ये सब मिलता है। लेकिन उस एजाज़, उस मनसब के पीछे, उन कामयाबियों के पीछे औरत का जो हाथ होता है तो वो नहायत खामोशी से सब कुछ कर रही होती है।
وہ جاتی بھی نہیں ہے کہیں کسی جگہ اپنی پہچان بھی نہیں کرواتی ہے کہ جی اس مرد کے پیچھے، جی اس نے جو کامیابی حاصل کی ہے اس کے پیچھے اصل میں ہوں، ایسا کچھ نہیں کہتی. کہیں آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس چپ کی، اس خاموشی سے کی جانے والی خدمت کی داد دینی چاہیے، تعریف کرنی چاہیے. تو مولانا حالی یہی کہہ رہے ہیں. اور اس یہ جو ہے ہمارا جو اسلام کا بنیادی فلسفہ ہے وہ یہی ہے نا، اسلامی تعلیمات میں یہی شامل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب آپ کی صاحبزادی خاتون جنت حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھ کر کھڑے ہو جاتے تھے، ان کے لیے اپنی چادر مبارک بچھا دیا کرتے تھے. اور اب اس کی وجہ آپ سمجھ لیجئے کہ منصب رسالت میں کوئی کمی نہیں، احترام نبوت میں کوئی کمی نہیں، لیکن دنیا کو یہ سبق دیا جاتا تھا کہ عورت چاہے ماں ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، بیوی ہو، قابل تعظیم ہے. اس معاشرے کی بات کر رہا ہوں کہ جس معاشرے میں بیٹی کو زندہ جو ہے یعنی پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، بیٹی کی پیدائش کو ذلت کا باعث سمجھا جاتا تھا. اس معاشرے میں آپ نے یہ انقلابی تبدیلی. وجہ کیا ہے؟ آپ معلم اخلاق ہیں، آپ نے اخلاقیات کا درس دیا، اور اخلاق یہ کہتا ہے کہ خواتین کی عزت اور احترام کی جائے. لہٰذا جو ہے خواتین کی عزت و احترام، ان کی خاموشی سے خدمت کے عوض مولانا حالی نے کہا کہ کم از کم ہم ان کی ان خدمات پر انہیں داد تو دیں، ان کی تعریف تو کریں. ٹھیک ہے، بی اماں جیسی شخصیات موجود ہیں. بولی اماں محمد علی کی جان بیٹا خلافت پہ دینا، بی اماں موجود ہے. بی اماں کا تو نام ہوا، لیکن نہ جانے اور کتنی شخصیات ایسی ہوں گی جو مولانا کے ساتھ شامل ہوں گی. ان کی ماں، بہن، بیٹی یا بیوی، کہیں کسی کا تذکرہ نہیں آتا، لیکن وہ اہم کردار تو ادا کرتے رہے نا اس معاملے میں، ان کا اہم کردار. تو لہٰذا اس کا مطلب یہ سمجھ لیجئے، اس کا جو ہے مقصد سمجھ لیجئے اس نظم کا مولانا حالی کی، کہ خواتین جو نہایت خاموشی سے اور نہایت چپ چاپ جو ہے وہ مرد کی تربیت میں، مرد کی کامیابیوں میں بنیادی کردار ادا کرتی ہیں، اور انہیں کوئی ستائش اور صلے کی تمنا نہیں ہوتی. ان کی اس خاموش خدمت کی داد دینی چاہیے، ان کی تعریف کرنی چاہیے. یہ داد دینا، تعریف کرنا یہ ان کا حق ہے، لہذا یہ ضروری ہے. تو آپ نے اس نظم کی مرکزی خیال سنا. ٹھیک ہے، اب آپ جتنی میں نے باتیں کی نا اسے اگر آپ سم اپ کر لیں، 10 لائنوں میں سم اپ کر لیں، 12 میں سم اپ کر لیں، تو یہ اس کا مرکزی خیال بن جاتا ہے. تو یہ اس مرکزی خیال کو آپ امتحان میں جب لکھتے ہیں تو آپ کو اس کے 10 مارکس کا سوال ہے، تو اس کو چونکہ لٹریچر میں پورے مارکس ملنا تو ایک روایت نہیں رہی ہے. دیے جا سکتے ہیں، میں نہیں کہتا کہ نہیں دیے جائیں، دیے جا سکتے ہیں لیکن نہیں ہوتے. لہٰذا جو ہے وہ آپ جو ہے کم از کم 7-8 مارکس تو اس میں حاصل کر ہی لیتے ہیں. اب اگر آپ مزید کسی بھی موضوع پر اگر آپ کوئی لیکچر سننا چاہتے ہیں، کسی موضوع پر بات کرنا چاہتے ہیں کہ یہاں کسی موضوع پر بات کی جائے، تو آپ کمنٹس باکس میں لکھ سکتے ہیں، ہم سے فرمائش کر سکتے ہیں، ہم سے کہہ سکتے ہیں کہ جس موضوع پر گفتگو کریں. اگر نصاب سے متعلق موضوع ہوگا، چاہے وہ جو ہے انٹرمیڈیٹ پہ ہو، چاہے وہ ڈگری کلاسز کے لیے ہو، تو زیادہ بہتر رہے گا، زیادہ عمدہ رہے گا. آپ یہاں سے لے کے کیمبرج اور ڈگری کلاسز تک کی کسی بھی موضوع پر بات کرنا اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کہہ سکتے ہیں. اور اس کے لیے بہت بہتر یہ ہوگا کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، تاکہ آئندہ جو ہمارے جو مختلف موضوعات پر لیکچرز ہیں وہ بھی آپ سن سکیں اور یقیناً ان سے آپ استفادہ کریں. اب تہذیب ٹی وی سے سلسلہ ہے کلاس روم، اس سلسلے سے اپنے میزبان پروفیسر عزیر احمد مدنی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.